अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू दास्तान चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं शानी की कहानी किस्त नंबर 98। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। रुस्तम कमरे में वायरलेस सेट के सामने बैठा था। सेट पर एक सुर्ख और सब्ज बल्ब मुसलसल स्पार्क कर रहे थे। रुस्तम का सारा जिस्म ग़ज़ व ग़ज़ब की ज़्यादती से लर्ज़ रहा था। रियाज के नशे में लड़खड़ाई हुई मनहूस आवाज़ रुस्तम के कानों में पड़ी। ओए, किस काफर ने हाथ लगाया तेरी बीबी को? मैंने तो सिर्फ डंडा लगाया है, और वो भी पोला पोला। अगर ये भी बुरा लगा है तो माफ़ी मांग लेता हूँ। इस जीना लोलो से मांगू माफ़ी? फिर बीबी की चिल्लाती आवाज़ कुछ फासले से उभरी। रुस्तम, तुम इसकी कोई बात ना मानना। मेरी जान जाती है तो जाने दो। मैं पहले कौन सा जिंदा हूँ? खुदा के लिए रुस्तम, मुझे मर जाने दो। बीबी की आवाज़ में ऐसा कर्ब था कि रुस्तम के हर मसाम से पसीना बह निकला। इसके बाद धमा चौकड़ी की आवाज़ें आईं। उनमें लेडी अहलकारों की आवाज़ें भी थीं। ये लोग इसकी बीबी को घसीट कर बाहर ले जा रहे थे। रुस्तम की आंखों में खून उतर आया। वो बोला तो इसकी आवाज़ शेर की पहली धाड़ की तरह धीमी लेकिन मुहीब थी। रियाज, अपने लिए क़यामत से पहले क़यामत का इंतज़ाम न कर। मेरी बीबी को कुछ हुआ तो मैं तुझे जिंदगी और मौत क्यों दोनों के लिए तरसा दूंगा। रियाज ने शराबी कहका लगाया। वाह वाह, क्या बात है। मेरी बीबी, और तू कहता है कि बीबी से अब तेरा कोई ताल्लुक नहीं। तूने इसके साथ सोना बंद कर दिया है, और वो भी ये कहती है कि अब इसका कसम कोई और है। देख रियाज, देख, तूने वो बदतरीन काम किया है जो तुझसे हो सकता था। तू एक औरत को बेबस करके यहाँ ले आया है। अब अगर इससे आगे बढ़ा तो नतीजा तेरे ख्यालों से भी बुरा होगा। अगर तू चाहता है कि मैं और इससे आगे ना बढ़ूँ तो फिर वो बात माननी होगी जो मैं कह रहा हूँ। तुझे बड़े डेरे से निकलकर मेरे पास आना होगा। रुस्तम अपनी जगह साकित बैठा रहा। वो जिंदगी के मुश्किल तरीन दोराहे पर खड़ा था। दोनों तरफ कदम बढ़ाने में तबाही थी, लेकिन एक तरफ बीबी थी। बीबी जो जिंदगी थी, इश्क थी और कुल कायनात थी, जिसके सामने सब कुछ हीज था, हत्ता कि इसका अपना वजूद भी। वो साकित बैठा रहा। जर्मन साख्ता हाई पावर वायरलेस सेट से शाय शाय की आवाज़ें उभरती रही। दूसरी तरफ डिप्टी रियाज इसके जवाब का मुंतजिर था। कमरे से बाहर अखाड़े के इर्द गिर्द रुस्तम के साथी फलक शिकाफ नारे लगा रहे थे और अपने हाथ हवा में लहरा रहे थे। अजमल खान तकरीर करने वाले अंदाज में इनके सामने बोल रहा था। अम कसम खाता है, हमने सब कुछ अपनी आंखों से देखा है। उस रात अगर ये जहर वाला मामला ना होता तो खूब अपने रुस्तम साहब ने ये बाजी पलट दिया था। MG-08 पर हमारा कब्जा हो गया था। दूसरी बड़ी गन का गनमैन हमने रुस्तम साहब के कहने पर अपने फायर से उड़ा दिया था। रास्ता तकरीबन साफ था, हम घेरा तोड़कर निकल सकते थे। लेकिन परेशानी का बात अभी भी नहीं है यारो। रुस्तम साहब अब भी कोई ना कोई रास्ता निकालेगा। और सबसे बड़ा बात यह है कि आप सब लोग पूरे इत्तेफाक के साथ यहाँ मौजूद हैं, और हमको यकीन है कि इत्तेफाक और जोश 10 साल तक मौजूद रहे तो पुलिस 10 साल भी यहाँ घुस नहीं सकता। हम खुद पुलिस वाला है, इसलिए हम जानता है कि हम कितने पानी में है। अजमल खान की आखिरी बात पर जोरदार कहके पड़े। वायरलेस से रियाज की आवाज़ उभरी। लंबी सोच में पड़ गए हैं रुस्तम में। वायरलेस का चार्ज खत्म हो रहा है, इससे पहले मेरे पल्ले कुछ डाल दो, चंद मखना। रुस्तम गहरी सांस लेकर बोला, ठीक है, मैं पहुंच जाऊंगा। रुस्तम ने एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर रुस्तम की नकल उतारी। फिर सफाकी से बोला, मैं तुझे भी डेरे से बाहर देखना चाहता हूँ, अभी और इसी वक्त। ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटा ले लो। लेकिन कुछ नहीं। रियाज की आवाज़ जुनूनी थी। परफेक्ट बात करो, एकदम ठोस। और मैं तुम्हें बता चुका हूँ, खूबसूरत औरत को जिंदा दरगोर करना बहुत आसान होता है। ठीक है, मैं निकलने की कोशिश करता हूँ, लेकिन 1 घंटे से ज़्यादा लग जाएगा। चलो 2 घंटे ले लो, लेकिन किसी भी चालाकी के बगैर। चालाकी दिखाओगे तो डिप्टी रियाज की सारी हमदर्दी और मोहब्बत खो दोगे। और हाँ, एक बात और, मैं जावेद को जिंदा और सही सलामत देखना चाहता हूँ। अपने ढोलची से कहो कि ढोल बजाना बंद करे और किसी आवारा कुत्ते के साथ जाकर सो जाए। मेरा मतलब समझ रहे हो ना? नो मोर लड़ाई, नो मोर दंगा। ये मुकाबला हार जीत के बगैर ख़त्म हो गया है। रुस्तम चंद सेकंड सोचने के बाद बोला, मुझे लगता है कि ये लोग मुझे इतनी जल्दी निकलने नहीं देंगे। इसके लिए मुझे कोई तरीका ढूंढना पड़ेगा। पहले 1 घंटा था, अब 2 घंटे हो गए हैं। अब तुम तरीका ढूंढने की बात कर रहे हो? रियाज के लहजे में पुलिस वालों का मखसूस शक था। देखो रियाज, रुस्तम ने कैदरे ठहरे हुए लहजे में कहा, तुम्हारे और मेरे दरमियान तय हो गया है कि मैं तुम्हारे पास पहुंचूंगा, लेकिन किस तरह, इस बारे में मुझे ज़रा सोचने दो। कितनी देर सोचना चाहते हो? मैं अभी 1 घंटे में तुमसे खुद रब्ता करता हूँ सेट पर। ओके, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, लेकिन इस बात का ध्यान रखना, मुझे तुम्हारी बीबी की आवाज़ वायरलेस पर दोबारा न सुनवानी पड़े। ओवर एंड ऑल। इसके साथ ही रब्ता ख़त्म हो गया। रुस्तम सर पकड़ कर बैठ गया
قرب و جوار اس کی نگاہوں میں گھوم رہے تھے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے جب رمجی نے آ کر بتایا کہ وائرلیس پر کوئی آپ کو بلا رہا ہے تو رستم کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ وہ اتنی بڑی مصیبت میں گرفتار ہونے والا ہے۔ وائرلیس پر ڈپٹی راز خود موجود تھا۔ اس نے رستم کو اطلاع دی تھی کہ بی بی شانی اور ان کا تایا معصوم اس وقت بیس کیمپ میں اس کی تحویل میں ہے اور اس کے ساتھ جو کچھ چاہے کر سکتا ہے۔ رستم نے ریاض کی بات کو جھوٹ سمجھا تھا۔ اس کے ساتھ ہی ریاض نے باور کرانے کی کوشش کی تھی کہ اب بی بی اس کے خانوادے سے اس کا کوئی تعلق واسطہ باقی نہیں رہا۔ اس نے ریاض کو بتایا کہ اس نے بی بی کی خاطر اپنے بدترین دشمنوں کو معاف کیا، لیکن بی بی پر عام لوگوں کی خدمت کا بھوت سوار ہے اور وہ آئے دن اس کے خلاف سخت بیان دیتی رہتی ہے۔ رستم کی پوری بات سن کر ڈپٹی ریاض نے ایک زہریلا کہکا لگایا تھا اور کہا تھا، چڑیا کوے کی یہ کہانی اسکول کے کسی کاکے کو سنانا۔ اس کے تھوڑی دیر بعد وہ بی بی کو وائرلیس سیٹ کے قریب کھینچ لایا تھا اور رستم کو بی بی کی کربنا چیخیں سنائی دینے لگی۔ یہ سارا واقعہ 1 منٹ سے بھی پہلے کم وقت میں رستم کے آنکھوں کے سامنے سے گزر گیا۔ کاٹیا تیزی سے اندر داخل اور بولا، جناب روشنی اچھی ہو گئی ہے، لوگ بے چینی سے انتظار کر رہے ہیں، اب کیا حکم ہے؟ رستم نے کہا، ابھی نہیں، پہلے سب لوگ ناشتہ وغیرہ کر لو، پھر دیکھیں گے۔ کاٹیا نے ہکلاتے ہوئے کہا، لیکن جناب ایک بات کہوں؟ ہاں کہو۔ ہم میں سے کسی سے بھی کچھ کھایا پیا نہیں جائے گا۔ آپ پہلے سے حرامی کا قصہ پاک کر لیں تو زیادہ اچھا ہے۔ ویسے بھی جناب بالکل ڈھال ہو رہا ہے، ہم سب کو لگتا ہے کہ 1-2 منٹ سے زیادہ آپ کے سامنے ٹھہر نہیں سکے گا۔ کاٹیا نے آخری الفاظ سرگوشی کے انداز میں کہے تھے۔ میں کہہ رہا ہوں نہ جاؤ، میں بھی بتاتا ہوں اس بارے میں۔ رستم نے ایسی جھڑکا تو وہ جلدی سے باہر چلا گیا۔ لوگوں کا جوش و خروش مان پڑتا محسوس ہوا۔ بہرحال سردار کا حکم ماننا بھی ضروری سمجھتے تھے۔ دن کافی چڑھایا تھا۔ حسب معمول کھانے پکانے کا عمل شروع ہوا۔ سرنگوں کے دھانوں پر حجروں کے عقب اور احاطے میں چولہوں سے دھواں اٹھنے لگا۔ چند مسلح افراد رافلہ تانے جواد عرف جاوا کے سر پر موجود تھے۔ اس نے شراب منگوائی تھی اور گاہے بگاہے بوتل سے منہ لگا کر گھونٹ بھر لیتا تھا۔ کھانا کھایا جا چکا تھا تو رستم پھر اپنے کمرے میں پہنچ گیا۔ اس کے ساتھ ہی مسلسل سوالے نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ یہ بات ان کے دماغ میں ہرگز نہیں آ سکتی تھی کہ رستم اس مقابلے سے کنی کترا رہا ہے۔ ہاں، وہ یہ ضرور محسوس کر رہے تھے کہ اس معاملے کو انجام تک پہنچانے میں تاخیر کر رہا ہے۔ کوئی تبدیلی تھی جو محسوس تو کر رہے تھے، لیکن ان کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ رستم دیر اپنے کمرے میں رہا۔ 1 گھنٹے بعد مراد، آہودے اور کاٹیا کو رستم نے اپنے کمرے میں پاس بلایا۔ وہ تینوں آ گئے اور دری پر بیٹھ کے باہر لوگوں کو ہجوم تھا۔ آہوجہ کچھ دیر تک رستم کے تاثرات کا جائزہ لیتا رہا، پھر ہولے سے بولا، رستم بھائی، میں عمر میں تم سے بڑا ہوں، لیکن عقل اور رتبے میں تم بڑے ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر تم نے اس مقابلے کو یہیں پر ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے تو بہت اچھا ہے۔ وہ تمہاری جوتی کے برابر بھی نہیں۔ یہ تو رہا ایک طرف، ہم ڈپٹی ریاض کو بھی اس قابل نہیں سمجھتے کہ وہ تم سے اس طرح دوبدو ہاتھ کرے۔ ان جیسے بونوں کے لیے تو کاٹیا اور شاہ وغیرہ ہی کافی ہیں۔ رستم نے دھیمے لہجے میں کہا، میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کو ہم جتنا تیز کریں گے یہ تیز ہوتا جائے گا۔ یہاں سے جاوے کی لاش جائے گی تو وہ لوگ کوشش کریں گے کہ یہاں بھی 1-2 لاشیں اور بھیجی جائیں۔ بہتر ہے کہ ہم وقت حاصل کریں اور ساتھ ساتھ اپنے دفاع کو مضبوط کرتے جائیں۔ رستم کے ساتھی خاموشی سے اس کی بات سنتے رہے۔ مراد نے قدرے الجھے ہوئے لہجے میں کہا، تو تم چاہتے ہو کہ اس حرامی کو واپس بھیج دیا جائے؟ واپس نہ بھیجا جائے، لیکن مارا بھی نہ جائے۔ یہ تو ایک طرفہ معافی ہوگی۔ وہ بس ذات تو بھڑ کے مار رہا ہے اور مقابلے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔ اس سے لے جاؤ میرے سامنے سے، رستم نے کہا۔ مراد نے گہری سانس لی۔ دیکھو رستم، ہم تو یہ بات اچھی طرح سمجھ رہے ہیں کہ تم جاوید سے خوفزدہ نہیں ہو۔ تم اسے آسانی سے لمبا کر لو گے، مگر سارے لوگ یہ بات نہیں سمجھیں گے۔ ان میں سے بہت سارے لوگوں کے دماغ میں شک پیدا ہوگا کہ تم پیچھے ہٹ گئے ہو۔ اگر تم نے لڑائی پوری نہیں لڑنی تھی تو پھر مجھے پیچھے نہ ہٹایا ہوتا۔ اب میں بھی اس کی ٹانگیں چیر سکتا ہوں۔ مراد نے اپنے دائیں ہتھیلی کا مکہ اپنی بائیں ہتھیلی پر مارا۔ نہیں مراد، میرے خیال میں رستم بھائی ٹھیک کہہ رہا ہے، آہوجہ نے اسے ٹوکا۔ اس کے ساتھ اسے کاٹھے کا پہلو دبایا۔ یہ اٹھ کر باہر چلنے کا اشارہ تھا۔ وہ تینوں رستم کو کمرے میں چھوڑ کر باہر آ گئے۔ مراد کا چہرہ تمتمایا ہوا نظر آتا تھا۔ اس کی الجھن، بلکہ ان تینوں کی الجھن غلط نہیں تھی۔ اس موقع پر جاوید کو چھوڑنا کسی طور مناسب نہیں تھا۔ باہر آ کر کاٹھے نے آہوجہ سے کہا، مجھے تو شک ہوتا ہے کہ رستم بھائی نے وائرلیس سیٹ پر کسی سے بات کی ہے اور اپنا ارادہ بدلا ہے۔ مجھے بھی یہی لگ رہا ہے، مراد نے ناراض لہجے میں کہا۔ رستم اٹھ کر بے چینی سے کمرے میں ٹہلنے لگا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ دل پر لگنے والی چوٹ کے بعد کندھے کی تکلیف اکثر بھول گیا تھا۔ اس نے دروازہ بند کر کے وائرلیس سیٹ آن کیا۔ فوراً ڈپٹی راج سے رابطہ ہو گیا۔ ڈپٹی جیسے اسی کا منتظر بیٹھا تھا۔ ہاں، اب کیا پروگرام ہے تیرا؟ اس نے چھوٹتے ہی پوچھا۔ بی بی کہاں ہے؟ وہ بالکل خیریت سے ہے اور تمہاری خیریت نیک مطلوب چاہتی ہے، تو اپنا پروگرام بتا۔ میں یہاں سے رات کو نکل سکتا ہوں اور یہی مناسب ہوگا۔ دوسری طرف چند سیکنڈ خاموشی رہی، پھر بات جیسے ریاض کی سمجھ میں آ گئی۔ اس نے پوچھا، چل ٹھیک ہے، رات کتنے بجے نکلے گا؟
9 बजे के करीब। लेकिन तेरे साथियों को कैसे पता चलेगा कि ये कौन है? उन्होंने मुझ पर फायर खोला तो फिर? मैं सबको इन्फॉर्म कर देता हूँ। तुम छोटी घाटी की तरफ से आना और निशानी के तौर पर अपने हाथ में कोई लाठी वगैरह रख लेना। ठीक है। जावे का क्या किया तुमने? जावे की जान बख्श दी है। रुस्तम का लहजा तीखा था। मैंने भी इधर यहाँ किसी की जान बख्शी है। रियाज ने तुरंत जवाब दिया, फिर जरा तवक्कुफ से बोला, अब किधर है जावा? रुस्तम ने जवाब दिया, इधर ही है। वो वापस कब आएगा? मैं कुछ नहीं कह सकता। यहाँ हर चीज़ मेरे बस में नहीं है। मैं आर्जी सरदार हूँ। बहरहाल तुम्हें इत्मीनान होना चाहिए कि जावा फौरी मौत से बच गया है, वरना जैसे तुमने गधों पर लाशें बांधकर भेजी थी, ऐसे ही इसकी लाश भी टट्टू पर बांधकर भेजी जानी थी। लोग बहुत बिखरे हुए हैं। बहुत शुक्रिया तुम्हारा। तुम्हारी अजमत को सलाम करता हूँ। तुम्हारे पाँव को हाथ लगाता हूँ। बस अब प्रोग्राम के मुताबिक पहुँच जाओ। मैं अपने बंदों को इत्तला दे देता हूँ। बीबी को हमने खाना शाना खिलाया है। वो पूरे इज्जत और एहतराम से है और रात 10 बजे तक इज्जत और एहतराम से रहेगी। ओके, ओवर एंड ऑल। राब्ता मुनक़ते हो गया। वो दिन रुस्तम ने शदीद तरीन कोफ्त व अज़ियत में गुजारा। सहर के बाद वो सुरंग नंबर 2 में गया। इसने डॉक्टर नासिर के क्लिनिक में लाले और हसना की इयादत की। दोनों की हालत बेहतर थी, लेकिन वो बिस्तर से उठने के काबिल नहीं थे, खासतौर से हसना। लाले के बारे में कहा जा सकता था कि वो 2-3 दिन तक अपने रहायशी कमरे में पहुंच जाएगा और अपने मामूलात इंजाम देने लगेगा। रुस्तम ने यासंगेज अंदाज में इनसे मुलाकात की, ताहम अपने दिली असरात अपने चेहरे पर जाहिर नहीं होने दिए। लाला और रुस्तम चंद मिनट तक बड़े डेरे के दिफा के बारे में बातचीत करते रहे। लाले ने कहा, हमें बाहर के दुश्मन की तरह अंदर के दुश्मन से भी होशियार रहना चाहिए। मुझे अंदेशा है कि अजमत जैसे गद्दार के बाद भी हमारे अंदर 1-2 बंदे ऐसे हैं जो गद्दारी का हक अदा कर रहे हैं। वो किसी न किसी तरह हमारी खबरें बाहर पहुंचा रहे हैं। फिर लाले ने ज़रा तुक्कू से कहा, वायरलेस की निगरानी आजकल किसके पास है? रमजी के पास। रुस्तम ने जवाब दिया, बज़ाहिर तो रमजी ठीक बंदा है, फिर भी हमें पूरी एहतियात करनी चाहिए। लाला फरीद और हसन गुजराती से रुखसत होकर रुस्तम क्लिनिक से बाहर निकल आया। वो नहीं जानता था कि इन दोनों से अब मुलाकात होगी या नहीं, और होगी तो किस हालत में। वो भारी कदमों से अपने कमरे की तरफ आ गया। जवाद उर्फ जावे को सुरंग नंबर 2 की कोठरी में बंद कर दिया गया था और 2 मुसल्ला निगरान इस पर मुकर्रर कर दिए गए थे। रुस्तम ने सुना था कि अब सूरत हाल पर बहुत खुश है और इसे अपने फतह से ताबीर कर रहा है। रुस्तम के परिस्तार और साथी इस सूरत हाल पर कदरे नाखुश थे। जावे के बच जाने के बाद इन्हें अपने साथी हीरा और बाकर वगैरह की मौत का दुख ज़्यादा शिद्दत से महसूस हुआ था। अपने कमरे में आकर रुस्तम ने एक खत लाले फरीद का नाम लिखा। इस खत में रुस्तम ने मुराद, लाले और हसने को अपने सारी सूरत हाल से तफसीलन आगाह किया और इन्हें बताया कि वो क्यों यहाँ से अचानक जाने पर मजबूर हुआ है। इसने आने वाले दिनों में बड़े डेरे के दिफा के हवाले से अपने सारे मशवरे भी इस खत में दर्ज किए। खुराक और पानी की किल्लत के 1-2 हल भी बताए। आखिर में इसने लिखा, मेरे यारों, अगर ज़िंदगी होगी तो मौत के सारे घेरों से निकलकर फिर मिलेंगे, वरना इस खत को आखिरी मुलाकात समझना। हम सब डाकू हैं, कानून के मुजरिम हैं और धीरे धीरे अपने इंजाम की तरफ बढ़ रहे हैं जो वक्त ने हमारे लिए लिख दिया है। इस लिख को टालना न टालना बस कुदरत के हाथ में है। बाकी मैं तुम्हारा साथ निभाने की अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है। तुम्हारे कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा होने के लिए खुद चलकर यहाँ पहुँचा था। तुम्हारी सारी तकलीफों और मुसीबतों में हिस्सेदार बनना चाहता था, लेकिन लगता है कि अब मेरी अपनी मुसीबतें और तकलीफें मुझे ज़्यादा ज़ोर से अपनी तरफ खींच रही हैं। मैं तुम सबसे बहुत शर्मिंदा हूँ, लेकिन मेरा जाना ज़रूरी है। मैं तुम सबसे माफ़ी मांगता हूँ। ख़त मुकम्मल करने के बाद रुस्तम ने एक अखबारी कागज़ में लपेटा और ऐसी जगह रख दिया जहाँ वो आसानी से लाले वगैरह के हाथ आ सके। ख़त को महफूज जगह पर रखते हुए रुस्तम की निगाह नादे के कपड़ों, जूतों और दीगर सामान पर पड़ी। दर्द की एक और लहर इसके सीने से उठी और वो ऊँग फेर कर दरी पर लेट गया। इसके ज़हन में रह रहकर हाजी हयात, आरिफ कंबो और सरदार दुराज वगैरह का ख्याल आ रहा था। आखिर ये लोग बीवी की हिफाजत क्यों ना कर सके, और सबसे बढ़कर वो चौधरी बशीर जो शादी से बहुत पहले ही खुद को शानी का शोहर और वली समझने लगा था। अपनी बेपना ताकत और असर रसूख के बावजूद भी वो देखता रह गया और बीबी रियाज लिटर जैसे खूनी के हाथ चढ़कर इन वीरान टीलों में पहुंच गई। इसे इन सब लोगों पर बहुत तैश आया। मुस्तकबिल के पर्दे में क्या छुपा है? डिप्टी रियाज और दूसरे आला पुलिस अफसर अब इससे क्या चाहते हैं? बीबी को किस तरह इस्तेमाल किया जाने वाला है? ये ऐसे बेशुमार सवाल रुस्तम के ज़हन में किलबिलाने लगे। वो रात तक जाने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका था, लेकिन इत्तफाक होकर डॉक्टर नासिर ने लाला फरीद को वक्त से पहले ही अपने क्लिनिक से फारिग कर दिया। फरीद की सेहत की खुशी में बहुत से अफराद अहाते में जमा हो गए। मुकामी रिवाज के मुताबिक मकई की मीठी रोटियां पकाकर इन सब के छोटे छोटे टुकड़े किए गए और दरख्तों के नीचे बिखेर दिए गए। एक पोठुहारी ने दिलसोज आवाज में गीत सुनाया। अभी गीत खत्म हुआ ही था कि अचानक सबको बुरी तरह चौंकना पड़ा। लंबी तरंगी हनीफा बिल्कुल उरिया हालत में मजमा की तरफ आ रही थी। मिशलों की रोशनी में इसका जिस्म सरतापा नुमाया था। क्या कर रही है? काठे चिल्लाया और तेज की तरफ बढ़ा।
लाला फरीद और रुस्तम भी हक्का बक्का थे। ये बड़ा होलनाक मंजर था। 2-3 अफराद तेजी से हनीफा की तरफ बढ़े। एक शख्स ने अपनी चादर उतारकर हनीफा का जिस्म ढांपना चाहा। हनीफा ने तड़प कर हाथ चलाया और चादर परे फेंक दी। नंगा रहने दो मुझे, वो चिल्लाई। सब कुछ तो देख चुके हो, अब क्या छुपाऊंगी तुमसे। इसकी आवाज में नाकाबिल बयान कर्ब था। रुस्तम तेजी से आगे बढ़ा। हनीफा ने इसका हाथ भी झटक दिया और धाड़े मार मार कर रोते हुए बोली, 4 साल पहले मैं सियालकोट के सेठ के घर में काम करती थी। इस सेठ ने मुझे नंगा करना चाहा था, मैंने इसे मार दिया, इसके भाई को मार दिया। फिर जो मेरे सामने आता गया इस पर गोलियां चलाती गई। मैंने दौलतमंदों के सामने कपड़े नहीं उतारे और 3 कत्ल करके अपने जैसे लोगों में आ गई। मैं तुम में आ गई। मैं समझती थी कि तुम सब मेरे जैसे हो, जोर आबरों के डसे हुए हो, दौलतमंदों के मारे हुए हो। लेकिन मुझे पता नहीं था कि जनानी के लिए सारे एक जैसे होते हैं। इन सब का जोर सिर्फ जनानी पर ही चलता है। सारी गालियां माँ बहन और बेटी के लिए होती हैं। सारी दुश्मनियां, सारे बदले जनानियों से चुकाए जाते हैं। वो कितना भी बचे, इसे नंगा होना ही पड़ता है। रुस्तम ने बमुश्किल अपनी चादर हनीफा पर डाली और इसे अपने साथ लगाया। उसके सीने पर ढहसी गई और बुलंद आवाज से रोने लगी। मैंने 4 साल से तुम्हारी रोटियां पकाई थी। तुम सबको अपने टब्बर खानदान की तरह समझा। किसी को बेटा समझा, किसी को भाई, किसी को प्यू। तुम सब ने मिलकर मुझे नंगा किया, मुझे बेड़ी से लटकाया, मेरी चमड़ी उधेड़ी। मैंने क्या बिगाड़ा था तुम्हारा? मैंने क्या गुनाह किया था? तुमने कोई गुनाह नहीं किया। रुस्तम कराहा, गुनाहगार तो हम हैं। हमने जल्दबाजी की, हम तुम्हारे मुजरिम हैं। मैंने पहले भी तुमसे माफ़ी मांगी थी, अब फिर मांगता हूँ। हम सब मांगते हैं। तुम्हारे माफ़ी मांगने से मेरा तन ढक नहीं जाएगा। मैं हमेशा के लिए नंगी हो गई हूँ। वो पहले घुटनों के बल बैठी, फिर पहलू के बल गिर गई। इसकी कमर उरिया होने लगी। रुस्तम ने जल्दी से चादर इसकी कमर पर दुस की, फिर एक और चादर इसके जिस्म पर आई, फिर एक और। कई चादरों से ढांप लिया। वो इन चादरों के नीचे पड़ी हिचके लेती रही। फरीद इसके करीब ही नंगी जमीन पर बैठ गया और इसका सर दोनों हाथों में ढांप लिया। हनीफा के अल्फाज रुस्तम के कानों में गूंज रहे थे। सारी गालियां माओं, बहनों और बेटियों के लिए बनाई गई हैं। सारी दुश्मनियां, सारे बदले जनानियों से चुकाए जाते हैं। वो कितना भी बचे, इसे नंगा होना ही पड़ता है। रुस्तम अपनी बीबी के बारे में सोच रहा था। वो भी एक फिरौन सिफ्त शख्स की गिरफ्त में थी। इसे भी न करदा गुनाहों की पादाश में इस वादी मौत में घसीटा गया था। रुस्तम यकीन से नहीं कह सकता था कि आने वाली घड़ियों में क्या होना है, लेकिन वो जानता था कि जो कुछ भी होगा बहुत बुरा होगा। बीबी इसका इश्क थी, और इश्क भी ऐसा जो जिंदगी में यूं शामिल होता है जैसे खून में सुर्ख रंग। इस इश्क की नामूस और आबरू की खातिर वो इंसानी सोच और तसव्वुर की हद से आगे तक जा सकता था। इसने एक बार नहीं 2 बार डिप्टी राज से कहा था कि अगर इसने इस जंग में किसी भी हवाले से बीबी को घसीटने की कोशिश की तो इसका नतीजा इसकी सोचों से कहीं ज्यादा होलनाक निकलेगा। और डिप्टी ने घसीटा था इसकी बीबी को। इन्हें पाबंदे सलासल करके इस वीराने में लाया था। इन पर अपनी सफाक निगाहें डाली थी। इनके कानों में अपने जहरीले अल्फाज उतारे थे। अपने गुस्ताख हमले को इन पर तशद्दुद का हुक्म दिया था और बीबी जी के कराने की आवाज़ें रुस्तम के कानों तक पहुंचाई थी। डिप्टी राज को मालूम नहीं था कि इसने क्या किया है। वो बहुत ज़हीन, फतीन और बहुत नामवर और बहुत कामयाब शख्स होने के बावजूद अपनी ज़िंदगी की भयानक तरीन गलती कर चुका था। वो बहुत ज़्यादा कर चुका था। वो बहुत कर चुका था। इससे बहुत बहुत कम भी करता तो रुस्तम इस पर क़यामत ढा देता। रुस्तम को कुछ मालूम नहीं था कि वो क्या करेगा और क्या कर सकता है, लेकिन इसे इतना मालूम था कि अगर बीबी से गुस्ताखी करने वाला इसके सामने हुआ तो अपनी बेबसी की चीथड़े उड़ा देगा और इस शस्त्र हशर बर्पा कर देगा। बस एक विजदान था, एक गैबी सदा थी जिसे यकीन दिलाती थी कि ये होकर रहेगा। हनीफा अपने गिरे की शिद्दत से नीम जान हो गई थी। डॉक्टर नासिर ने आकर इसे कोई सुकूनावर इंजेक्शन दिया। काठिया, रमजी और शाह वगैरह ने आहूजा के साथ मिलकर हनीफा को एक चारपाई पर डाला और सुरंग नंबर 1 में हसना गुजराती की बीवी शाहिदा के पास छोड़ आए। इस वाक़े ने सभी को मुतासिर किया था। लाला फरीद ने रुस्तम से इस शब पेश आने वाले तमाम वाक़यात की तफसील पूछी। इन वाक़यात में कुदरत के चले अजमत की खुदकुशी, हनीफा के साथ होने वाला बेईमाना सलूक और आखिर में नादे की सजा मौत का वाक़या बेहद यासंगेज था। ये बातचीत रात 8 बजे के करीब शुरू हुई और फिर चलती चली गई। यह रुस्तम के रुखसत होने का वक्त था, मगर इसके साथ इसके दोस्त इसे घेरे बैठे थे। वो आने वाले चंद दिनों के मंसूबे बना रहे थे और इस बात से कतई बेखबर थे कि इनके दरमियान बैठा हुआ रुस्तम दर हकीकत इनके दरमियान नहीं है। वो उनसे जुदा हो चुका है। रुस्तम की ख्वाहिश थी कि यह महफिल जल्द अपने जाम को पहुंचे और वो डिप्टी राज से किए गए वादे के मुताबिक यहाँ से रवाना हो जाए। खाना खाया गया, कहवे का दौर चला, कुछ लोगों ने शराब नोशी की। यह सब कुछ रुस्तम के इर्द गिर्द हो रहा था, मगर इसे लग रहा था कि यह सब गुफ्तगू किसी दूसरी जगह हो रही है,
یہ لوگ بھی کسی اور مقام پر بیٹھے ہیں۔ رستم رات 12 بجے سے پہلے وڈے ڈیرے کو خدا حافظ نہیں کہہ سکا۔ اپنی چادر کے نیچے اس نے ایک ٹارچ رکھی، ایک پسٹل، اس کے ساتھ 2 درجن راؤنڈ اور محتم بستی سے حاصل ہونے والا 1 فٹ لمبا چھرا، یہ اس کا کل سامان تھا۔ وڈا ڈیرا چھوڑنے کا وقت اسے یاد آ گیا کہ ریاض نے اسے نشانی کے طور پر ایک لاٹھی بھی ہاتھ میں رکھنے کو کہا تھا۔ لاٹھی حاصل کرنے کے لیے اس نے ایک کلہاڑی کا پھل اتار کر پھینک دیا۔ کلہاڑی ہاتھ میں لیتے ہی اسے آج صبح ہونے والی اپنی اور جاوید کی لڑائی یاد آ گئی۔ اس ادھوری لڑائی کے سبب رستم کے پرستاروں کو سخت مایوسی ہوئی تھی۔ بے شک انہوں نے کھل کر اس مایوسی کا اظہار نہیں کیا تھا، مگر چہروں سے سب کچھ حویدا تھا۔ رستم نے دل میں اپنے ان سارے بہی خواہوں سے بھی معذرت کی۔ جاوید کے بارے میں اس نے اپنے خط میں تفصیل سے لکھ دیا تھا۔ اس نے فرید سے اپنی اس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ جاوید کو فی الحال کچھ نہ کہا جائے اور اس کی حفاظت کی جائے۔ تاریکی کی آڑ میں رستم ڈیرے سے نکل آیا اور قبرستان سے قریب سے ہوتا ہوا خاموشی سے مخالف سمت میں بڑھنے لگا۔ ہندو لکھی رام کی چتا کی راکھ ابھی تک قبرستان کی نیما میں موجود تھی۔ اس راکھ کا تعلق بالواسطہ قدرت اللہ کی شیطانی خصلت اور سوچ سے تھا۔ اس راکھ سے شروع ہونے کہانی نے نادیہ اور عظمت سمیت کئی افراد کی جانیں لی تھی۔ رستم چلتا رہا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ بارودی سنگوں کی خطرناک حصار کے قریب پہنچنے والا تھا۔ وہاں اسے مزید محتاط ہو جانا تھا۔ بارودی سنگوں کے حصار سے آگے جانے کے لیے خاص نشانیاں تھیں۔ یہ نشانیاں جو پتھروں اور دیگر زمینی نشانات کی شکل میں تھی فقط چند افراد کو ہی معلوم تھی۔ ان میں لالا، رستم، مراد، کاٹھیا اور 3-4 افراد شامل تھے۔ باقی لوگ ان افراد کی رہنمائی کے بغیر اس حصار سے آگے نہیں نکل سکتے تھے۔ پچھلے 2 سال میں کم از کم 5 ایسے افراد کی جانیں گئی تھیں جو غلطی سے اس طرف نکل آئے تھے۔ اس کے علاوہ 4-5 مویشی بھی مارے گئے تھے۔ طاقتور مائنس نے دھماکے سے اڑا دیا تھا۔ اس صورتحال کا شکار ہونے والا آخری بندہ چودھری ہشام کا کارندہ ساجن تھا، جو بڑے ڈیرے سے فرار ہونے کی کوشش میں بدحواس ہو کر بھاگا تھا اور ایک مائن سے ٹکرا کر راہی عدم ہو۔ اچانک رستم کے حساس کانوں نے اسے خبردار کیا کہ کوئی اس کے عقب میں موجود ہے، کوئی انسان یا جانور۔ اس کا ہاتھ چادر کے نیچے اپنے پستول کے دستے پر پہنچ گیا۔ ایک موڑ کاٹنے کے فوراً بعد وہ ایک بڑے پتھر کی اوٹ میں ہو گیا۔ 10-15 سیکنڈ بعد اسے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ یہ جانور نہیں، کوئی انسان تو اور اکیلا تھا۔ وہ بھربھرے پتھر کے ساتھ چپکا رہا اور آنے والے کا انتظار کرتا رہا۔ پھر اسے ہیولا نظر آیا۔ رستم تڑپ کر آگے بڑھا اور پستول کی نال اس کی گردن سے لگا دی۔ خبردار، وہ گرجا۔ وہ شخص بھی تیز سے گھوما اور اپنا ہاتھ ہولسٹر کی طرف بڑھایا، لیکن اس کے پاس اتنی مہلت نہیں تھی کہ ہتھیار نکال سکتا، اور شاید اسے ہتھیار نکالنے کی ضرورت بھی نہیں تھی۔ وہ اجمل خان تھا۔ رستم اسے دیکھ کر حیران ہوا۔ اجمل بھی حیران ہوا، تاہم اس کی حیرانی شاید اس وجہ سے تھی کہ وہ رستم کو خود سے آگے سمجھ رہا تھا، جبکہ رستم اس کے عقب سے برآمد ہوا تھا۔ کیوں میری دم سے چپکے ہوئے تم؟ رستم نے نہایت خوش لہجے میں کہا۔ وہ دراصل ہم نے آپ کو قبرستان کی طرف آتے ہوئے دیکھا تھا۔ ہم پریشان ہوا اور آپ کے پیچھے آئے بغیر رہ نہ سکا۔ ساری پریشانیوں کا ٹھیکہ تم نے کیوں لے لیا ہے؟ اپنے کام سے کام کیوں نہیں رکھتے؟ رستم نے دانت پیسے۔ دراصل ہمارا نظر آپ پر پڑ گیا تھا۔ نظر پڑ گیا تھا؟ تمہاری نظر ہر وقت رہتی ہے مجھ پر، جیسے میں تمہاری کوئی چیز چرا کر بھاگنے والا ہوں۔ رستم صاحب، ہم صرف اور صرف آپ کے یہاں وارد ہوا ہے۔ اب ہمارا نظر آپ پر جناب نہیں رہے گا تو کس پر رہے گا؟ ہم نہیں چاہتا کہ آپ پر جان قربان کرنے کا کوئی مقام سے ضائع ہو۔ یہ جان تو ویسے ہی چلے جانا ہے، لیکن اگر یہ خاص آپ کے لیے قربان ہوگا تو خدا قسم ہم کو مرنے میں مزہ آئے گا۔ خان کے لب و لہجے میں موجود جذبے سے رستم متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ وہ صرف زبانی کلام میں بات نہیں کر رہا تھا، حقیقتاً ایسا لگتا تھا کہ اس نے اپنی جان ہتھیلی پر رکھی ہوئی ہے۔ بہرحال اس وقت خان کا یہاں پایا جانا رستم کے لیے کسی طرح بھی خوشی کا باعث نہیں تھا۔ ایک عجیب سی جھلاہٹ اسے محسوس ہونے لگی۔ وہ بولا، خان، تمہارے اندر مرنے کا جذبہ تو ہے، لیکن تم اپنی جلد بازی سے اپنی جان بیکار میں دے دو گے۔ اب یہی دیکھ لو، تم میرے پیچھے آ رہے تھے، یہاں سے آل فر لانگ آگے بارودی سونگیں شروع ہو جاتی ہیں، بلکہ شاید اس سے بھی تھوڑا فاصلہ ہے۔ کہیں پاؤ الٹا سیدھا پڑ جاتا تو تمہارے چیتھڑے اٹھ جانا تھے۔ آپ کا پیچھے آ رہا تھا رستم صاحب، غلط راستے پر کیسے جا سکتا تھا؟ وہ جذبے سے بولا۔ اس کے لفظوں میں معنویت تھی۔ رستم سٹپٹا گیا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ اس عجیب شخص سے کس طرح پیش آئے۔ رستم کی خاموشی سے شہ پا کر وہ بولا، ہم کو لگتا ہے آپ ڈیرے کو چھوڑ کر جا رہا ہے۔ اگر ایسا ہے بھی تو اسے تمہاری صحت پر کوئی اثر نہیں پڑنا چاہیے۔ اجمل خان ایک دم بے حد سنجیدہ نظر آنے لگا۔ تاروں کی روشنی میں اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں خلوص آمیز بے قراری تھی۔ وہ بولا، رستم صاحب، ہم کو نہیں معلوم کہ اب کہاں جا رہا ہے اور کیوں۔ ہم کو یہ بھی معلوم نہیں کہ آج سویرے آپ نے اس پولیس کے پہلوان سے مقابلہ بیچ میں کیوں چھوڑ دیا۔ اس کے علاوہ بھی ہم کو بہت سی باتوں کو پتہ نہیں، لیکن ہم ایک بات بہت یقین سے کہہ سکتے ہیں رستم صاحب، آپ کے جانے سے آپ کے ساتھی کا دل آدھا رہ جائے گا اور شاید آدھا بھی نہ رہے۔
ہم سمجھتا ہے ان کا سارا جوش و خروش اور ہمت آپ کی وجہ سے ہے۔ لالا فرید اجارت اس وقت بستر سے اٹھنے کے قابل بھی نہیں ہے، اور اگر ہو بھی جائے تو اپنے ساتھیوں میں آپ کی طرح بجلی کی لہریں نہیں دوڑا سکے گا۔ آپ تجربے کی وجہ سے ہم یہ بات پورے یقین سے کہہ رہا ہے۔ کہیں پاس ہی کوئی پرندہ بولا، قبرستان کی طرف سے دو بجو آگے پیچھے دوڑتے ہوئے آئے اور ان کے پاس سے گزر گئے۔ رستم نے کہا، تمہارا تجربہ میرے بارے میں کیا ارشاد کرتا ہے کہ میں بغیر کسی وجہ کے یہاں سے جا رہا ہوں؟ پھر تم مجھے کم ہمت سمجھ رہے ہو؟ ذرا دماغ سے سوچو، کوئی بات ہوگی جسے ٹالا نہیں جا سکتا۔ ہم آپ سے پورا اتفاق کرتا ہے، مگر دیکھو اجمل خان، اگر تم واقعی مجھے عزت دیتے ہو تو پھر چپ چاپ واپس چلے جاؤ۔ لالے فرید کو میری جگہ سمجھو اور وہی کرو جو وہ کہتا ہے۔ میرے بارے میں کسی سے ایک لفظ بھی کہو گے تو مجھے بہت دکھ ہوگا۔ سمجھ لو کہ تم نے آج رات مجھے دیکھا ہی نہیں، نہ مجھ سے ملے ہو۔ اجمل خان نے کچھ کہنا چاہا، کہنے کے لیے منہ بھی کھولا، لیکن پھر رستم کے تاثرات دیکھتے ہوئے اپنی بات ہونٹوں میں دبا لی۔ کچھ دیر خاموش رہا، پھر گہری سانس لے کر بولا، رستم صاحب، ہم آپ کے لیے نقد جان دینے کے لیے یہاں آیا ہے۔ آپ ہم کو جس جگہ کھڑا کرے گا ہم ہو جائے گا، کوئی شکوہ نہیں کرے گا، کچھ نہیں کہے گا۔ آپ پیر قدرت اللہ کا دشمن ہے اور آپ نے اس خنزیر سے دشمنی کا حق ادا کیا ہے۔ ہم آپ کا بیدام کا غلام ہے اور اپنے آخری سانس تک رہے گا۔ میں تمہارے خیالوں کی قدر کرتا ہوں اجمل خان، تم نے بڑی جلدی میرے دل میں اپنی جگہ بنائی ہے۔ رستم نے تہہ دل سے کہا، اب آپ سے کب ملاقات ہوگا؟ اجمل خان نے دلگیر لہجے میں پوچھا۔ جب تک بندہ زندہ رہے ملاقات کا موقع تو باقی رہتا ہے، کیا پتہ یہ موقع کل ہی آ جائے، کیا پتہ کبھی نہ آئے۔ اجمل خان فرتے محبت سے بے اختیار ہو کر رستم سے گلے لگ گیا۔ رستم نے اس کے کاندھے پر تھپکی دی۔ کچھ ہی دیر بعد وہ تاروں کی چھاؤں میں اپنے راستے پر آگے بڑھ رہے تھے۔ رستم کا رخ پولیس کی پوزیشنوں کی طرف تھا اور اجمل خان کا رخ بڑے ڈیرے کی طرف۔ وادی سون کی فضا میں عجیب سا سکوت تھا۔ کچھ ہی دیر بعد خطرناک ترین راستہ شروع ہو گیا۔ یہاں بے شمار بارودی سرنگیں خونخوار شکاری جانوروں کی طرح گھات لگائے بیٹھی تھی، بالکل بے حس و حرکت، یکسر خاموش۔ ایک مدت سے زمین کے نیچے چھپی ہوئی تھی، لیکن ان میں سے ہر سرنگ کسی بھی وقت ایک دھماکے کے ساتھ قیامت برپا کر سکتی تھی۔ لالا فرید اور اس کے ساتھی گاہے بگاہے ان سرنگوں کا معائنہ کرتے رہتے تھے۔ خاص طور سے تیز بارشوں کے بعد اگر چند بارودی سرنگیں ننگی ہو جاتی تھیں تو احتیاط کے ساتھ ان پر مٹی وغیرہ ڈالی جاتی تھی۔ محفوظ راستوں کی نشاندہی کرنے والے علامتوں کو حفاظت کی جاتی تھی اور انہیں گاہے بگاہے نمایاں کیا جاتا تھا۔ یہ نشانیاں پتھروں، پودوں اور درختوں کے کٹے ہوئے تنوں کی شکل میں تھی۔ کہیں کہیں زمین میں چوبی میخیں بھی گاڑی گئی تھی، تاہم عام شخص کے لیے انہیں دیکھنا اور سمجھنا آسان نہیں تھا۔ ان 2000 بارودی سرنگوں میں سے 80% ایسی تھی جن کو بلاسٹ کیے جانے کے لیے 90 پاؤنڈ وزن کی ضرورت تھی۔ یہ ساری سرنگیں بلی، کتے اور دیگر چھوٹے جنگلی جانوروں کی بالکل بے ضرر تھی۔ تاہم کچھ بارودی سرنگوں کی ویٹ لمٹ اس سے کم تھی اور وہ قدرے بڑے جانوروں کے لیے خطرہ ثابت ہو سکتی تھی۔ رستم بڑی احتیاط سے رک رک کر آگے بڑھ رہا تھا۔ نشانے کو سمجھنے میں جہاں ذرا سا بھی شبہ ہوتا وہ رک جاتا۔ پولیس کی پوزیشنوں کے عقب میں ہیلی کاپٹروں کے پروں کی گونج تھی۔ رستم جانتا تھا کہ یہاں ایک عارضی ہیلی پیڈ بنایا گیا ہے۔ کچھ ہی دیر بعد پروں کی گونج پھر پراہٹ میں بدلی اور پھر رستم کو کچھ فاصلے پر ہیلی کاپٹروں کی روشنیاں ٹیلوں کے پیچھے بلند ہوتی نظر آئی۔ وہ پھڑپڑاتا ہوا فضا میں اوپر اٹھا اور پھر ٹرن لے کر جہلم کی طرف پرواز کر گیا۔ رستم اب پولیس کی پوزیشنوں کے بالکل قریب پہنچ چکا تھا۔ پتہ نہیں کیوں اب بھی اس کے دل میں خواہش موجود تھی کہ اس نے جو کچھ سنا اور سمجھا وہ جھوٹ ہو۔ بی بی ان ٹیلوں میں موجود نہ ہو، اسے وائرلیس پر جو آواز سنائی گئی ہو وہ کسی اور کی ہو یا وہ ریکارڈ شدہ آواز ہو۔ یہ اور اس طرح کے کئی دوسرے سراب اس کا ذہن ابھی سے دکھا رہا تھا، لیکن حقیقت بھی اپنی ٹھوس وجود کے ساتھ بار بار اس کی نگاہوں کے سامنے آ جاتی تھی۔ اس کے اندر سے آواز آتی تھی، بی بی یہاں موجود ہے اور ریاض کے شکنجے میں ہے، جہاں ہو وہیں رک جاؤ۔ 20-30 میٹر کے فاصلے سے گرجدار آواز رستم کے کانوں میں پڑی۔ پچھلے 2 منٹ سے کسی ایسی ہی آواز کا منتظر تھا۔ اپنی جگہ ساکت کھڑا ہو گیا۔ لاٹھی نیچے رکھ کر اپنے ہاتھ اوپر اٹھاؤ۔ رستم نے اس ہدایت پر عمل کیا۔ اس کے ارد گرد افراد جمع تھے، لیکن اس کے قریب آنے میں جان بوجھ کر تاخیر کر رہے تھے۔ غالباً سامنے آنے سے پہلے وہ اپنی پوری تسلی کر لینا چاہتے تھے۔ رستم کو ابھی تک اپنے عقب سے اندیشہ موجود تھا۔ عقب سے اپنے ہی کسی ساتھی کی گولی کا نشانہ بھی بن سکتا تھا۔ جب اس نے ہاتھ اوپر اٹھا دیے تو اگلا حکم ملا، اسی طرح آہستہ آہستہ چلتے آؤ۔ رستم نے اس ہدایت پر بھی عمل کیا۔ قریباً 20-30 میٹر چلنے کے بعد وہ ایک اونچے ٹیلے کی اوٹ میں آ گیا۔ اس کے ارد گرد نادیدہ افراد کی نقل و حرکت موجود تھی۔ یکایک 3-4 بڑی ٹارچیں روشن ہو گئیں۔ 6-7 افراد اطراف سے نمودار ہوئے اور رستم کے سامنے پہنچ گئے۔ ان میں 2 اجرالی تھے، باقی باوردی پولیس والے۔ کم از کم 4 خودکار رائفلیں رستم کی جانب اٹھی ہوئی تھی۔ اپنے ہتھیار نکال کر نیچے پھینک دو، ایک انسپکٹر نے آرڈر جاری کیا۔ رستم نے چادر کے نیچے سے پستول، ٹارچ اور چھرا وغیرہ نکال کر خود سے 10-15 فٹ دور پھینک دیے۔ ایک پولیس والے نے چیزیں سمیٹنی، چادر بھی اتارو۔
इंस्पेक्टर ने कहा। रुस्तम ने चादर उतारकर दूर फेंक दी। एक माहिर पुलिस एहलकार ने आगे बढ़कर रुस्तम की जामा तलाशी ली, इसकी पगड़ी उतारी, जूते उतरवाए, जेबें बिल्कुल खाली कर दी। पूरी तसल्ली हो जाने के बाद रुस्तम के हाथ पुश्त की तरफ मोड़कर इनमें हथकड़ी डाल दी गई। हथकड़ी क्यों लगा रहे हो? रुस्तम ने एहतजाजी लहजे में कहा। मैं खुद चलकर यहाँ तुम्हारे पास आया हूँ, डिप्टी साहब का ऑर्डर है। हथकड़ी लग जाने के बाद पुलिस एहलकारों का रवैया एकदम तब्दील हो गया। उन्होंने रुस्तम को बाकायदा धक्के देते हुए आगे बढ़ने को कहा। रुस्तम तो आया ही आगे बढ़ने के लिए था, इसके अलावा इसने खुद को हर तरह के हालात के लिए भी तैयार कर रखा था। अचानक हल्की बूंदें पड़ने लगी। रुस्तम ने चौंक कर आसमान की तरफ देखा। तारे चमक रहे थे, फिर भी बूंदें गिर रही थी। शायद किसी छोटी सी बदली ने रुस्तम की मुसीबत पर चंद अश्क गिराए थे। फिर ये बदली आगे निकल गई और बूंदें थम गई। रुस्तम को न जाने क्यों एक पुराना वाकया याद आया। इस वक्त वो भी डाकू भी नहीं बना था। अभी इसकी अबू जाहिदा को सरेआम रुसवा भी नहीं किया गया था। अभी इसके वालिद के बूढ़े जिस्म में गोलियां पेवस्त नहीं हुई थी। इसकी जिंदगी बड़ी हमवार थी। पंजाब के उस खूबसूरत गांव के छोटे से घर में वो छोटा सा घराना अभी आबाद था। ऐसे ही तारों भरी रातों में छत पर चारपाइयां डालकर लेटते थे और बचपन इन्हें बेवजह गुदगुदाता था। एक रात ऐसे ही बिन बादल की बूंदें पड़ी थी। रुस्तम ने तुकबंदी करके अपने स्लेट पर एक नज्म लिखी।